मजकूर तरफ चलो जो ध्यान ला मुश्किल जिक्र बराबर करना आवाज या खबर है इबादत के जिक्र बोल दो इबादत के और जिक्र बरकती नहीं दो रहमती जरूर देखिए अल्लाह दिन के जरूरी दो दिन के जरूरी अबू सुल्तान फरमाए कि जिब्राइल माता बिमरता के जिक्र कुछ मावी जिक्र न दवा खुद अर्थ दवा आपको सलाह के जिक्र ये बहुत लगा ये सब जिक्र अल्लाह है बाकी अमाल तशरीकन दा जिक्र अल्लाह मुस्तद और फिर अहकाम अल्लाह बयान कर दी लकद हद मुनासिब हद अल्लाह पाक कुरान की बयान कर दी और काफिर की बयान कर तो वो कसरत से रबिया हुई जिक्र जिन्हें फजाइल और अहकाम बयान कर दी गया ये कसरत से रबिया ये दासिज अमाल दी दा बकार दी जिक्र अल्लाह दी अल्लाह पाक याद दे इबादत करन तो अल्लाह पाक ध्यान मुख्य तसव्वुर पैदा की अल्लाह पाक बवदिए तो हिम्मत पैदा ना खबर है मगर आओ दे चाहो कि सुनता थी ना आते को मतलब चाहा ना आते तो फिर ऐसे वो कि उसके लिए तो है लाख काल नहीं तो करे क्यों नहीं करके सकते दिमाग में दिमाग में बहुत सारे लोग हैं सिखाया है तो ताकि तो तो देखो के भी नाचे लगभग तीन के तरह खबर हो तो तारीफ को चलो हम भी वक्त वाली शी दिमाग वस्तु दिन दुनिया और देखना को लेना इसलिए आते के सजा को ना तुम सोच कुमार बरकाना काट की गया अभी के साथ के दो ना होगा पादर हो गए और चुका के रहते हैं ना करीब दे दावे एहसास अच्छा दिन पता है तीन नजियात में इन तीन वक्ता द मूर नो तो का नजियात में इन हां का निजाम उनके का नजियात में इन और ये दावे दिन ने एहसास होगा तो कैसे यो या कल समा खबर पे लगा चीजें पर खबरें मशहूर की चीजें करूँ की और चीजें तो के निवान नहीं लोग यहाँ पर जिक्र की दे दावे की मशहूर की और फितर के नफी की मज़कूर तरफ तला का हुक्म दे वह तवक्कल इलाही इलादे से रिनुम वालत इलादे की भी दान ना चपलता की तरफ से ये जिहद के अलग बार करनी तो आगे ना आता है इस बात का सर दे लाइला बकीरी दादी चितदा एहसास को चलना था सर कदा लाफजू दा इला रखी थी अल्लाह हदीस शाम जुदा अंदर में नजर मुतबियत देखो ये माने जो शायरी बता रहा हूं कि कल दा एहसास था रापेदा से अवस्था यदि खबर की रसूल पैदा से चपलता दमाइए पर का यास्ता पड़ी की ध्यान पैदा की वो पाकिस्तान रजिस्टर के और रजिस्टर के बदलने की को साफ के आवाज समझ हुआ थी आओ अगर समझ हुआ थी तो लाफियत के तत्व टुकड़े थे आओ तो लाफियत के तत्व टुकड़े थे लगड़ा दिन से बिट का तत्व कैसे है आज हम रपोशे जिदा बुते अपना गेली लंदे दिनुशी आज का चीज रजिस्टर की कोलाशी मतलब दा भी हकीकत पोशी हर यो जरा द मारिफत मुस्तशी तारत हर यो जरा हर यो आवाज हर यो असर मतलब तैयार फिल्म जरिए से अल्लाह पाक दी यकीन जरिए बशी हां चीजें में से मतलब यकीन नेर तस्तशी चीज मा मालिक दिन रता था पूरे दिन रता था केंद्र दक्कती वक्त जमुंगदा वेला तमा वादा दे चीज मुझे के चावा का छुट फिर que chaval clase que panca lo del todo bueno le dije que le dijo salo malo tú que no me tienes no me da haga tan panca no le dije la paca बियकीन दा साला दा गर्मी दा दिन पर खुदाई पैदा कर दी तो खुदाई पी जनी आओ तो खुदाई पी जनी आओ तो हर स्थिति पे खुदाई पी जनी आओ अल्लाह ताकत बनिस्ता यकीन रश
तो कैसे ये किस्सा बिल्कुल जो कुलाव करना media pada kebuti kita pegawai ke jenis hakim si kebuti kira dostor ke dalam negara bahaya sekali. Bahagia kalau jenis saya saya makin sekolah dari mana negara bumi kiri kira akan. Jadi mungkin lah yang pada ada di mau takat. Aku biar agak kebuti kita pegawai ke. Tapi biar tak pegawai ke jenis benar. Aku आते भी आगत हम अपनाते थे और दागस्ता शब्दत के वस्तिम थी स्टाफ शब्दत के बनागत जबरदस्त करके लगाना है आगे कुरान सत्य तो भी आगे आगे दाव पे जने छे द अल्लाह तो बंदा से हक दे बंदा पे अल्लाह से हक दे अब दाव तो फिर हुआ आगे ये किसी साउदी गरीब हां Tapi kan, benar dicayu. Ini bisa. Mana suka hujan. Masuk. Itu kan? Ane bukan. Aduh, biar nak mana. دقة في قوتنا دقة البلاهي ودقة الحلال أي قد دقته kita apel asal terhadap mutawajjih ayo apel बताने आवे राज की पहुंचन अगर साथी सुनगर ने दावी तो लगा दराई वो साहब साहब जन की नहीं है ना दक्कत तबाही ini dekat yang dekat sekali lucu dalam magal ini sebenarnya di absurdity saya absurd zil dia wahir dia ada anjir kita kerja tidak tahu ya ini tak ada itu apa يعني هو عرفيته هاي الخازوق ده أو شيء عمر قاعد أو زي ختم كده أو زي نفس ده جهنم الله مان هذا هو هذا جيد الله باق توجه شرع شتون الله باق ذات طرف متوجه شيء تمام لو تجي بلا كارزير شيء दास्ता अपने दा बन के बचे मेरे शुरू में गए थे कमरे में हाँ ये सही बता ना molto tengo un insetti deve do modo che hadi परवरिश चल छे एरा गल करी एरा जो से तो आपने भी इंतहाई तंग हो गई अपनी कदम में ज्यादा उसमें दिया और अगर का सिलसिला जारी में फरमाता और फिर भी अक्सर में पूछता कि क्यों घर की तरफ माइल हो तो भी क्या करता है इस बात पे क्यों हालत क्यों हुआ लेकिन वो इतना कलील और इतना हलीम यार कहानी के लिए तीन लोगों को चाहिए और लोगों की जरूरत तरह के तरतीबों से खुद भी एक चीज अभी हम लोग था क्या अभी आप लेकिन अच्छा बताते हैं ना और किस लिए कसम उठाते हैं इंसान पे एक बात जहन नशीन कराने की आप खुद सोचें अल्लाह तो आपको कसम उठाने इसलिए उससे भी ये तो इसी चीज का इस बात का दलील है
अल्लाह की इंतहाई मेहरबान है, इंतहाई मेहरबान कि वो इतनी बड़ी जात, इतनी सिफात और कमालात वाला कसम उठाकर तुझे इस कामयाबी के रास्ते पर लाने के लिए कसम उठाते हैं, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, अभी की जो कसम। और दूसरे क्या है, ये भी उसके जमाने को देख लो, जमाने को देख ली जमाना, जमाने वाले अगर खुदा की बताई हुई तरतीब पर कामयाब रहे तो हम नाकाम हुआ, इस्लाम कामयाब रहे, बावजूद कामयाबी के सभी चीजों के साथ नाकाम हुआ। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास कुछ चीज नहीं थी, कोई चीज भी नहीं थी उसके पास, इस कायनात की एक फर्द की हिमायत बगैर उसके सिवा कोई हिमायत करने वाला भी नहीं था, लेकिन वो कामयाब। और ऐसा कामयाब थे औलाद उसकी भी हाजिरा तो जैसे उनकी है। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम को जहाँ डाला था पानी की तलाश में, यहाँ वो थे, और इस तरफ मशरक की तरफ यहाँ आकर पानी की तलाश में है। वहाँ पानी तो है लेकिन शाम की जिसकी बीच में बड़ी हुई, वहाँ आए तो वहाँ टेले पर कर पानी तलाश किया, तो कुछ टेले पर जाने के लिए तो दूसरी की तरफ आए, दिलवान की तरफ। जब ये दिलवान आए तो इस्लाम लोगों से चुप तेज चलना शुरू किया। अगर तू वहां जाकर तू आराम से कदम रखे तो तेरा पिछले गुने होते हुए अल्लाह को कितना पसंद है कि अब सबकी वाजिब कर दिया है, सबकी हजर कर दी। तो अर्ज ये था आपसे अर्ज कर रहा था, अब हम है कि हम ये अकली समझ में और अकली समझ नमाज दुरुस्त नहीं, बाकी सारी चीजों की बुनियादी सारे लोग और चीजों को देखते हैं कि वो बड़े बड़े तरजानियां बड़े बड़े मुजाहिदे करते हैं, लेकिन खुदा गया है मेरे साथियों से कहा कि भाई कामयाबी की चीज ईमान, और ईमान पैदा होगा जिससे इसमें नहीं होता, ये उनका पानी है। ईमान ये है कि एक अल्लाह की चाहत, उसके अल्लाह की चाहत, एक अल्लाह का ऊपर अल्लाह का, ये अंदर की ये कैफियत बनेगी कैसी, ये तब बनेगी कि सही हुजूर से। लेकिन फिर नमाज में नफस में हमें आकर कई दो को ये डाल रखा है, नमाज पढ़ते हैं लेकिन पढ़ाते नहीं। और अब ये हमादुन पर ये लाजिम है कि नमाज के 100% असरात तब मुरतब होंगे कि नमाज पढ़े भी और पढ़ाए भी, पढ़े भी सही तरतीब से नमाज, और पढ़ाई भी। और पढ़ाने में ये हो कि बाकी मसलन औलाद और मातहतों के साथ किसी और मसाइल में वकार हो और मुतबरी हो, लेकिन नमाज के सिलसिले में मुहताजी हो, एहतियात से पढ़ाया जाए नमाज। तो जब सिर्फ नमाज सही हो जाएगी तो ईमान को पता आना शुरू हो जाएगा। जब ईमान आएगा तो पता भी लग जाएगा ये सारी चीजें तेरी पैदा हो गई। तो अर्ज कर रहा था कि अल्लाह पाक की सारी चीजें, ये बारिश जो है ना जी, हम तो ये सोचते हैं कि ये बारिश अल्लाह पाक बरसाता है इसीलिए कि जमीन उगे और हम पले। परवरिश तो असल परवरिश तो रूहानी परवरिश है। खुदा ने बारिश को इसीलिए बरसाया कि बारिश बरसे और तेरा यकीन बढ़ता है, बारिश बरसे और तेरा मोहब्बत बढ़ जाए कि मेरा मालिक इतना कुदरत वाला, मेरा माँ मर जाए वो इतना बड़ा है। तो जब सर्दी आए तो बर्फ बरसे तो दिन के फायदे सामने न हो, बर्फ बरसे और सर्दी आए तो तेरा और यकीन बढ़ जाए कि कितनी ताकत वाला है मेरा मालिक, जिसका मैं गुलाम हूँ, जिसका मैं बंदा हूँ। अब कल सावन में क्या हाल था, जून जुलाई में, और अब जो है तो ये क्या था, इन चीजों को सोचकर यही दरख्त खुशक हो जाते हैं, कोई इसी नहीं होता। और फिर हजारों लाखों साल से जिस दरख्त को अल्लाह पाक ने जो नाम दिया है उसने कभी जाना, अखरोट ने कभी सेब का पता नहीं जाना, सेब ने कभी अखरोट का पता नहीं जाना और कभी अखरोट का फल नहीं दिया उसने।
सारी चीजें अब खुदा ने जिस काम के लिए पैदा फरमाया, सारी चीज वो अपने काम पर 100% ड्यूटी दे रहे हैं। इंसान है कि इसको खुदा ने खलीफा बना के और प्यार से रास्ता बताया, जिब्र से भी नहीं, प्यार से अक्सर में खा खा करके प्यार से रास्ता बताया कि इधर मेरे महबूब, इधर आ जा, इधर आ जा मेरे महबूब, इधर आ जा। बस में खा खा के इसको समझाए। अब पत्थर तो सालों से पत्थर ही की हैसियत में, ये लकड़ नहीं बन सकता, ये पत्थर वाले हैसियत को छोड़कर लकड़ के हैसियत में नहीं आ सकता, इसलिए कि ये दूरी होगी। वो फरिश्ते रुके हुए पैदा हुए, खुदा जाने यार इसी तरह रूपों में है और सुभान रब्बिल अज़ीम पत्थर इसी तो पूछो और पीछे से उठाने के लिए जाते हैं, वो अजीब हो जाते हैं, सजीव हो जाते हैं। नवाब से ये सुरैया किस्म की चीजें शाबाज उस पर पड़ता है तो तब होता है। ये शैतान जो मनफियात है जिन्हें खुदा ने पैदा किया, शैतान पैदा हो जाए शैतान है। तो बीवी साहब से कहा कि तेरे बेटे को जबा कर लो, तो उसको कभी जब मेरे में करते जाओ भाई हो तो ये जगह करो, तेरा क्या दो तो बात है तेरा साड़ी भी करना वक्त चीज़ान मजूर पीछा के रख مسكي ببيران يعني خلق خرج كون بيشي بخرج كون تجينه ولا وركون باغي كتيرو باغي وجد هذا في مسكي عام خلق شكم وغف فرائض من المحكم أو مزر جاء حج زكاة دا إتشان تيخدو دخلاء خوف فزلكي ليش دعوامه فزلكي الدهريانة قسم تكونه خلق بغاوت طرف طرف ما يلشيه بالكل يقول नहीं खपल माल पर पिरो पर मिला पर एक खर्च का, नहीं खपल माल पर शराबियों पर चर्चियों पर बिलमाल हमारे खर्च का और मान गुजार का यो खबस्ता माल कीमती शिजता चिस्ता माल पर बरकत मनिबा बिलमाल मान गुजार बल्द इंसान फलाह बेबूद पजेल के कदानेक सरे दिलो गिनक शो वो दिली गिनक के सरे मुर्शिद खुदा पाक दान हुई तो वाली दिन जहन्नम दान हुई वही तो बिलमा मुर्शिद खुदा पाक को जहन्नम तो याद रखो। मुस्ताद माल पर खर्च किए में इंसान दे जहन्नम न याद रखो। इतना तो खबरों को लम्बे सर शामिल शब्दों में आपको पिछले राविष्टे जो कदर का ब्याह पख्तर जे किता और कदर करती जान पे का है पख्तर जे क्यों का और वही कसिंगा उदार निश्चय इतना वो रसीशिता अक्पल अंदरून तो हो रहा अक्पल अंदरून किसी शो हो रहा दाव गोरा चिस्ताप अंदरून के अल्लाह मुसब्बत गालिब की कना दाव गोरा चिस्ताप जिकी दिल शोक जाती की कना असल शेदादे दाबा खलक दिपीले पजेल की ना खबर कई चिगने सिद्धा से ताकत वो तो मिलावशी शुक्र की जो दाबल दुश्मन गई दा बकवास थे और जुदा चिस्तर की पिटी की जो तब अल्लाह शरीफ तबला शर्त मौजूद की अदा से चाबली की जुदा वस्त्र दर्शे और दा से चुप दरिया में रवान से दरिया की बस 10 बकवास थे ना बकवास थे अच्छा आसार दादी चिदमु सर शौक पैदा शी तिलावत सर शौक पैदा शी खुदाई मुहब्बत ज़ियाद शी खुदाई या ज़ियाद शी आखिरत फिक्र ज़ियाद शी अखपल दी दुनिया हर सो दा सेहत दा जवान दा ज़मीर दा दोस्त दा माल दा हर सो अल्लाह दरजा को जरियो गई और कि तम मौका मुंदे की चिप दे अल्लाह रजा इज़ा नजान तो गोरी नज़मी तो और नबी अमाल तो पूरी और दा नक्शा सहाबों पर सहाबों पर नक्शा की दा अल्फा कथी वाले
موږ خو ځکه وایو چې افسوس دی د لینن او د هټلر او د وغیره وغیره د مرکز حالات کتوی ته سره افسوس چې د عمر ابن عبدالعزیز د حالات په مطالعه شوق نشته او د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه مرګونو د حالات مطالعه چې وکړي که نه نو تا ته به پته ولګي چې انسانیت څه شی دی او د انسانیت مقام کوم دی د انسانیت مقام کوم دی نن خو ته تعلیم چې ما خدای یاد کړې او ما ته داسې طاقت ملاو شي چې داسې غږ مې کړې لیکن کله چې ته ستا د زړه سترګې رڼا شي نو تا ته به بیا دا کار داسې فضول ښکاري چې د سرو زرو غر به راته وما حضور صلی الله علیه وسلم ته جبرائیل علیه السلام وفرمایل چې دا د احد غر به سره شي او ستا سره به ګرځي هغه وفرمایل چې د یو وخت لوبه د یو وخت مړه دا په دې چې وخورم او زه شکر ادا کوم او دا لوږه په دې چې وږی شم اسوال نن دا دواړه څیزونه موږ ته الله پاک ته حضور صلی الله علیه وسلم په دې حال کې څنګه تربیت راکړو چې فراخي د شکر وباسئ لږ شکر نه وباسو او که تنګي راشي نو خدای نه سوال وخت ماسپښین چې د پاسې ونه ترمس کې و او خدای پاک راکړي توبه ګرمي چې راپاسې لاسونه سر رامو چکر ځان وباچو منو ترمس ته پولرنه یو ته وینا وکړم خو دغه وخت کې ما ورلې نه ورته د الله رضا لپاره ده دوی سره ایمان چې انسان سره ښېګړه بلایي وکړي دوی سره دغه بلایي وکړم چې دا د یوې تکلیف په پنډا وکړي په دې کې راشي چې راغله ما کنيست چې باندې چې نو دا ماته دې نه راځي چې لاره نو موټر کې لوټه پتا چې پرمنه راځي په ټاګن مو پتا نو الحمدلله بالله دا معنی دې کې دا سہولتونه راکړي چې بل په کور کې لاټه میټینګ لګول بل په کور او د خپل په دا خپل ترتیب خو سنت مطابق دا په کور کې نشي کېدای چې په کور ته یې تاوي کنه او خپل د شګون او کله پاګه تابع مالا پنځه دا نو ستا مخلوق دی دا خو ستا مخلوق دی دا ویلو ستا مخلوق ته خدای او تا دا یو ترتیب یو کړی او ما د سوجل ویری ته ورته خدای اګه په دې نه شو په مطلب پاکه استا کرم دې ستا په ناغي شکر مې تا واګلو الله چې دای دا موږ کې ما څنګه وځو صلات ته موږ حساب شوی بیا مې ته عادت په دا ولې دې دا په کومه څه دې دا نه چې هوا راغله کنه نو هغه پیټ نه دې څو ما غالي کراوه نه باغ چې دې په تاسو شو دې راغله کنه نه الله ستاسو په خپل دې په سره دې لپاره او دا بل لپاره نه ولې چې ستاسو په خپل ځای کې هغه وایي چې دا الحمدلله دا تاسو دې یو خالو هغه دې چې راغله ما ورلا دا دې په هوا باندې راځي دا دې ګما دي په وکړه ويقضى دغور سره په څور راغی او دا دې او دې په یوه د سر د هغه په برکت باندې دا فکر راځي چې د اثر لمنه الله لږه فکر کوي چې دا ټول دنیا سر لرا پیږي اوسې نو هیڅ ویلې ولې خدای پاک ما دا سره تل د سیدې نه مکتوب په حضور صلی الله علیه وسلم ته دې کې دا تربیت وکړه چې کله ته تاسو له انسان کې یې فکر ادا افسوس چې مې فکر نه ادا کړو او تاسو دا خبره کوم چې کوم نعمت به وایي د نعمت د برابر فکر وکړه فکر دا چې خدای د نعمت پراو دنیا په دنیا کې د دنیا متعلقه طرفدار شیطان ګوزان کم سره وګورو چې په تنه دي چې ویني چې اسلام هغه ته تشوي يقول ده تستعمل بيوت كبيرة فكي أو بل حاجات وقت سؤال دافع مشتينا دا بيارا خبر زمون پجوان کی نشتے او دقی بوجھ من دا سی بیکار شو دا سی بیکار حالان که حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد مبارک تے چستاد پیزار تسموش لیگی مخلین اوان خدای پاک کبھی پر وقتی پشالی او چی سوک تے واری اکسا تے واری حدش واری خدای پاک پاغمین دے افسوس داره چې موږ د نفس شیطان دا چیز لکو هسې بیکاره کړو
چې د نعمت نه مخنه کو د سوال د نعمت نه مخنه کو البته چې داسې کریم سائلی چې داسې کریم سائلی چې هغه د خزانو او حق نشته او هغه په ورکولو خوشحالیږي او هغه متکبر دی. الله متکبر دی. متکبر صفت دا تقاضا چې دی عاجز او دی سوال کوي خوښي لکه سخي سره په منې نه کړه یو سایو هغه ته چا پنده کې چې واره واره ته دوست کو د دنیا کې عزت شي د میدان کې خبره و داسې خبرات هڅه کوي چې دې کنه یا په قاعده خلق لوکتي سمجدارو انګريز ډاکټر شو هغه ته په دې کې ټول څه دي په شاعري راځي هغه څه چې خبره کوي او دا وغیرہ دا ته پوښتنه کوي په چې څنګه په دې دنیا کې کوم نه کوم شي هغه په اړه او بیا ورته ستاسو دنیا کې کوم شي نه دي دا تختاري هغه ملمه لمن الذي دنیا کې کوم شي ی الله متکبر دې متکبر او هغه عاجز خوخي چې ته داسې کریم سائلی چې په هر وخت کې زه په دې پورې عادت وکړم چې زوی ته وواچي او دسترخوان ته وغوړئ او ستا خبر تعالی ډېرې پارکې دې کې ووایه الله باندې عزت داسې عادت پیدا کړو دې خدای خوشحالي تاسو خبره کوم دا ونګړئ چې خدای پاک سره عظیم سید ارشاد فرمایي چې د دعا په وخت کې تعالی جلال راځي نو سپل د جنازې کا دې کې چې راځي دی الله دې موږ الله دې ته خو یو سره یو څه چې دې مخ دې کړ او الله دې مې دې چې هغه سره مکر کا خوشحالي دي چې جلال الله راځي چې مکر کوي نو خپل شو الله دې څنګه سره وشاد دې لدا د شيزونه یو شکر ایو سوال دا چې شوره راټینګ یا د کامیابی د مراتبي ترتیب دا ضروري د متوس په عمل کې دا ضروري دا مراتبي دا شي یو ترتیب دی یو دا غي مقصد دی یو دا غي فضیلت دی ترتیب دې دا دی چې ځان مړ شي نو د دې لپاره حساب کې چې نه خیال ولري او بیا دا سکین سترګې پټې کې نو خدای حکم دی وتبتل الى تبتیلا بذل كل الله طرفته الى بيت الى شرع الله طرفته بغرض د مخلوق نکاش او نظام ملي صاحب کی سترګې پټې په ځکه کې سوچ کې الله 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 پاک دا مبارک نوم په کې سوچ کې راځي یو سره دا فکر چې الله ماته په محبت خو دې کې اهم شی دا شی دی چې الله ماته ګوري زه الله په حضور کې او الله ماته په محبت ګوري اهم شی دا دی دې سره د انوار الله چې موجود دي دا ترتیب شو او مقصد دې دا دی صرف دا کوي چې ایمان دې راشي ایمان چې دې الله محبت په طرف غالب شي دیو الله یره دې په کې غالب شي او تا ته معرفت درجه ورغلې شي تا دې رسپر کې کولای شي چې ته مې نه کوي چې په ځانو مو پیډو او په هر ذره کې تاسو الله پاک طاقت او قدرت داسې مشاهده شي مقصد دی فضیلت دې بیانو فضیلت دې داري زکات کا فضیلت کې تحصیل وو او دا پیرانو دې څنګه دا پیرانو دې سره به خاص کارم وکړه دا ترتیب سره وکړه دا احساس را پیدا کړ دا کوم مقصد نه لري چې تاسو په دا احساس هر وخت لپاره پیدا کړ چې الله پاک هر وخت تاسو سره او ته دې غافل څنګه دا د دې مراقبه سره واستارو دا ټول وختونه چې دا احساس پیدا شي الله ما سبب او الله ما مهربان دی الله په نظر محبت کې چې مسلمان الله پر قرآن محبت کې الله په حدیث رسول محبت کې دغه دې د محبت چې دا احساس وي کله چې دا احساس پیدا شي دا ته وکړو اوس کوم راځي دا